आपको क्या लगता है कि मोहब्बत करना सिर्फ आपको आता है और मोहब्बत निभाना भी सिर्फ आपको आता है? गलतियां मुझसे भी हुई हैं, मैंने भी गुनाह किए हैं। मैंने तो जानबूझ के लोगों के साथ बुरा किया है। खुदा करे फिर तुमसे कभी मुलाकात ना हो। किस मक्कार आदमी ने किस तरह कैद करके रखा है मुझे? क्या सलूक करता है? शर्म आ रही है मुझे खुद को, आपका बेटा कैसे हो? मैं आपको कभी देखना भी नहीं चाहता। आप नहीं चली जाए यहाँ से। कोई इतना बड़ा खिलाड़ी होकर कहेगा कि मैं खेल नहीं सकता? बेटा मत कहिए मुझे, यह आप खो चुकी हैं और आइंदा से मुझे आवाज देने की कोशिश मत कीजिएगा, क्योंकि मैं आपसे बात करना तो दूर, मैं पीछे तक देखना नहीं चाहता। आपको मेरे लिए फिक्रमंद होने की जरूरत है। आप अपनी राहों का इंतखाब कर चुके हैं। मुझे अपने लिए जो बेहतर लगेगा मैं कर लूंगी। क्या नजर के धागों से बंधी पुतलियां हैं, आपके इशारों पर नाचती। मैं छोटी छोटी बातों पर गुस्सा हो जाती हूँ, इस ख्याल से कि छोटी बात कहीं बड़ी ना हो। दोस्तों, ड्रामा सीरीज जाने जहाँ की आने वाली एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि तैमूर महानूर का शुक्रिया अदा करते हुए कहता है कि मुझे अंदाजा नहीं था कि आप इस तरह मेरी ख्वाहिश का एहतराम करेंगी। मैं आपको बता नहीं सकता कि आपके हाँ करने के बाद मेरे दिल की कैफियत क्या है। मैं आपको पसंद करता था और आप मेरी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हैं। इससे बढ़कर मेरे लिए कुछ और चीज अहम नहीं हो सकती। तैमूर साहब, आप यही चाहते थे ना कि मैं आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाऊँ। मैं इस रिश्ते के लिए रजामंद हूँ। मैं इसके बारे में कोई भी बात पूर्ण में नहीं करना चाहती। आखिरकार तैमूर को इस तरह की बातें सोचने पर मजबूर कर देती है कि महानूर उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तो तैयार है, लेकिन वो दिल से आज भी शराम से ही मोहब्बत करती है। लेकिन ये बात तैमूर नहीं जानता। तैमूर को यही लगता है कि महानूर खुशी से उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हुई है, लेकिन बहुत जल्द तैमूर को अंदाजा हो जाएगा कि महानूर और शाहराम एक दूसरे से किस हद तक मोहब्बत करते हैं, लेकिन वो एक दूसरे से अपनी मोहब्बत का इजहार नहीं कर पाते। यही वजह है कि खुद ही तैमूर महानूर से शादी करने से इनकार कर देगा, क्योंकि उसके नज़दीक महानूर की खुशियाँ सबसे ज़्यादा अहमियत रखती हैं। तो दोस्तों, आपको ड्रामा कैसा लग रहा है अपनी कीमती आरा के बारे में जरूर होगा कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना मत। दोस्तों, ड्रामा सीरीज जाने जहाँ की आने वाली एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि तैमूर महानूर का शुक्रिया अदा करते हुए कहता है कि मुझे अंदाजा नहीं था कि आप इस तरह मेरी ख्वाहिश का एहतराम करेंगी। मैं आपको बता नहीं सकता कि आपके हाँ करने के बाद मेरे दिल की कैफियत क्या है। मैं आपको पसंद करता था और आप मेरी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हैं। इससे बढ़कर मेरे लिए कुछ और चीज अहम नहीं हो सकती। तैमूर साहब, आप यही चाहते थे ना कि मैं आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाऊँ। मैं इस रिश्ते के लिए रजामंद हूँ। मैं इसके बारे में कोई भी बात पूर्ण में नहीं करना चाहती। आखिरकार तैमूर को इस तरह की बातें सोचने पर मजबूर कर देती है कि महानूर उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तो तैयार है, लेकिन वो दिल से आज भी शराम से ही मोहब्बत करती है। लेकिन ये बात तैमूर नहीं जानता। तैमूर को यही लगता है कि महानूर खुशी से उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हुई है, लेकिन बहुत जल्द तैमूर को अंदाजा हो जाएगा कि महानूर और शाहराम एक दूसरे से किस हद तक मोहब्बत करते हैं, लेकिन वो एक दूसरे से अपनी मोहब्बत का इजहार नहीं कर पाते। यही वजह है कि खुद ही तैमूर महानूर से शादी करने से इनकार कर देगा, क्योंकि उसके नज़दीक महानूर की खुशियाँ सबसे ज़्यादा अहमियत रखती हैं। तो दोस्तों, आपको ड्रामा कैसा लग रहा है अपनी कीमती आरा के बारे में जरूर होगा कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना मत। दोस्तों, ड्रामा सीरीज जाने जहाँ की आने वाली एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि तैमूर महानूर का शुक्रिया अदा करते हुए कहता है कि मुझे अंदाजा नहीं था कि आप इस तरह मेरी ख्वाहिश का एहतराम करेंगी। मैं आपको बता नहीं सकता कि आपके हाँ करने के बाद मेरे दिल की कैफियत क्या है। मैं आपको पसंद करता था और आप मेरी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हैं। इससे बढ़कर मेरे लिए कुछ और चीज अहम नहीं हो सकती। तैमूर साहब, आप यही चाहते थे ना कि मैं आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाऊँ। मैं इस रिश्ते के लिए रजामंद हूँ। मैं इसके बारे में कोई भी बात पूर्ण में नहीं करना चाहती। आखिरकार तैमूर को इस तरह की बातें सोचने पर मजबूर कर देती है कि महानूर उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तो तैयार है, लेकिन वो दिल से आज भी शराम से ही मोहब्बत करती है। लेकिन ये बात तैमूर नहीं जानता। तैमूर को यही लगता है कि महानूर खुशी से उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हुई है, लेकिन बहुत जल्द तैमूर को अंदाजा हो जाएगा कि महानूर और शाहराम एक दूसरे से किस हद तक मोहब्बत करते हैं, लेकिन वो एक दूसरे से अपनी मोहब्बत का इजहार नहीं कर पाते। यही वजह है कि खुद ही तैमूर महानूर से शादी करने से इनकार कर देगा, क्योंकि उसके नज़दीक महानूर की खुशियाँ सबसे ज़्यादा अहमियत रखती हैं। तो दोस्तों, आपको ड्रामा कैसा लग रहा है अपनी कीमती आरा के बारे में जरूर होगा कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना मत। दोस्तों, ड्रामा सीरीज जाने जहाँ की आने वाली एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि तैमूर महानूर का शुक्रिया अदा करते हुए कहता है कि मुझे अंदाजा नहीं था कि आप इस तरह मेरी ख्वाहिश का एहतराम करेंगी। मैं आपको बता नहीं सकता कि आपके हाँ करने के बाद मेरे दिल की कैफियत क्या है। मैं आपको पसंद करता था और आप मेरी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हैं। इससे बढ़कर मेरे लिए कुछ और चीज अहम नहीं हो सकती। तैमूर साहब, आप यही चाहते थे ना कि मैं आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाऊँ। मैं इस रिश्ते के लिए रजामंद हूँ। मैं इसके बारे में कोई भी बात पूर्ण में नहीं करना चाहती। आखिरकार तैमूर को इस तरह की बातें सोचने पर मजबूर कर देती है कि महानूर उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तो तैयार है, लेकिन वो दिल से आज भी शराम से ही मोहब्बत करती है। लेकिन ये बात तैमूर नहीं जानता। तैमूर को यही लगता है कि महानूर खुशी से उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हुई है, लेकिन बहुत जल्द तैमूर को अंदाजा हो जाएगा कि महानूर और शाहराम
ایک دوسرے سے کس حد تک محبت کرتے ہیں لیکن وہ ایک دوسرے سے اپنی محبت کا اظہار نہیں کر پاتے۔ یہی وجہ ہے کہ خود ہی تیمور ماہنور سے شادی کرنے سے انکار کر دے گا کیونکہ اس کے نزدیک ماہنور کی خوشیاں سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہیں۔ تو دوستو آپ کو ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے اپنی قیمتی آراء کے بارے میں ضرور ہوگا کہ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا مت۔ دوستو ڈرامہ سلجھانے جہاں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ تیمور ماہنور کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہتا ہے کہ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ آپ اس طرح میری خواہش کا احترام کریں گی۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ آپ کے ہاں کرنے کے بعد میرے دل کی کیفیت کیا ہے۔ میں آپ کو پسند کرتا تھا اور آپ میری زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہیں۔ اس سے بڑھ کر میرے لیے کچھ اور چیز اہم نہیں ہو سکتی۔ تیمور صاحب آپ یہی چاہتے تھے نا کہ میں آپ کی زندگی کا حصہ بن جاؤں۔ میں اس رشتے کے لیے رضامند ہوں۔ میں اس کے بارے میں کوئی بھی بات پھول میں نہیں کرنا چاہتی۔ آخرکار تیمور کو اس طرح کی باتیں سوچنے پر مجبور کر دیتی ہیں کہ ماہنور اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہے لیکن وہ دل سے آج بھی شرام سے ہی محبت کرتی ہے۔ لیکن یہ بات تیمور نہیں جانتا۔ تیمور کو یہی لگتا ہے کہ ماہنور خوشی سے اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہوئی ہے لیکن بہت جلد تیمور کو اندازہ ہو جائے گا کہ ماہنور اور شاہرام ایک دوسرے سے کس حد تک محبت کرتے ہیں لیکن وہ ایک دوسرے سے اپنی محبت کا اظہار نہیں کر پاتے۔ یہی وجہ ہے کہ خود ہی تیمور ماہنور سے شادی کرنے سے انکار کر دے گا کیونکہ اس کے نزدیک ماہنور کی خوشیاں سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہیں۔ تو دوستو آپ کو ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے اپنی قیمتی آراء کے بارے میں ضرور ہوگا کہ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا مت۔ دوستو ڈرامہ سلجھانے جہاں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ تیمور ماہنور کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہتا ہے کہ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ آپ اس طرح میری خواہش کا احترام کریں گی۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ آپ کے ہاں کرنے کے بعد میرے دل کی کیفیت کیا ہے۔ میں آپ کو پسند کرتا تھا اور آپ میری زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہیں۔ اس سے بڑھ کر میرے لیے کچھ اور چیز اہم نہیں ہو سکتی۔ تیمور صاحب آپ یہی چاہتے تھے نا کہ میں آپ کی زندگی کا حصہ بن جاؤں۔ میں اس رشتے کے لیے رضامند ہوں۔ میں اس کے بارے میں کوئی بھی بات پھول میں نہیں کرنا چاہتی۔ آخرکار تیمور کو اس طرح کی باتیں سوچنے پر مجبور کر دیتی ہیں کہ ماہنور اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہے لیکن وہ دل سے آج بھی شرام سے ہی محبت کرتی ہے۔ لیکن یہ بات تیمور نہیں جانتا۔ تیمور کو یہی لگتا ہے کہ ماہنور خوشی سے اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہوئی ہے لیکن بہت جلد تیمور کو اندازہ ہو جائے گا کہ ماہنور اور شاہرام ایک دوسرے سے کس حد تک محبت کرتے ہیں لیکن وہ ایک دوسرے سے اپنی محبت کا اظہار نہیں کر پاتے۔ یہی وجہ ہے کہ خود ہی تیمور ماہنور سے شادی کرنے سے انکار کر دے گا کیونکہ اس کے نزدیک ماہنور کی خوشیاں سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہیں۔ تو دوستو آپ کو ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے اپنی قیمتی آراء کے بارے میں ضرور ہوگا کہ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا مت۔ دوستو ڈرامہ سلجھانے جہاں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ تیمور ماہنور کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہتا ہے کہ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ آپ اس طرح میری خواہش کا احترام کریں گی۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ آپ کے ہاں کرنے کے بعد میرے دل کی کیفیت کیا ہے۔ میں آپ کو پسند کرتا تھا اور آپ میری زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہیں۔ اس سے بڑھ کر میرے لیے کچھ اور چیز اہم نہیں ہو سکتی۔ تیمور صاحب آپ یہی چاہتے تھے نا کہ میں آپ کی زندگی کا حصہ بن جاؤں۔ میں اس رشتے کے لیے رضامند ہوں۔ میں اس کے بارے میں کوئی بھی بات پھول میں نہیں کرنا چاہتی۔ آخرکار تیمور کو اس طرح کی باتیں سوچنے پر مجبور کر دیتی ہیں کہ ماہنور اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہے لیکن وہ دل سے آج بھی شرام سے ہی محبت کرتی ہے۔ لیکن یہ بات تیمور نہیں جانتا۔ تیمور کو یہی لگتا ہے کہ ماہنور خوشی سے اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہوئی ہے لیکن بہت جلد تیمور کو اندازہ ہو جائے گا کہ ماہنور اور شاہرام ایک دوسرے سے کس حد تک محبت کرتے ہیں لیکن وہ ایک دوسرے سے اپنی محبت کا اظہار نہیں کر پاتے۔ یہی وجہ ہے کہ خود ہی تیمور ماہنور سے شادی کرنے سے انکار کر دے گا کیونکہ اس کے نزدیک ماہنور کی خوشیاں سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہیں۔ تو دوستو آپ کو ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے اپنی قیمتی آراء کے بارے میں ضرور ہوگا کہ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا مت۔ دوستو ڈرامہ سلجھانے جہاں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ تیمور ماہنور کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہتا ہے کہ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ آپ اس طرح میری خواہش کا احترام کریں گی۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ آپ کے ہاں کرنے کے بعد میرے دل کی کیفیت کیا ہے۔ میں آپ کو پسند کرتا تھا اور آپ میری زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہیں لیکن وہ دل سے آج بھی شرام سے ہی محبت کرتی ہے۔ لیکن یہ بات تیمور نہیں جانتا۔ تیمور کو یہی لگتا ہے کہ ماہنور اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہے لیکن وہ دل سے آج بھی شرام سے ہی محبت کرتی ہے۔ لیکن یہ بات تیمور نہیں جانتا۔ تیمور کو یہی لگتا ہے کہ آپ کے ہاں کرنے کے بعد میرے دل کی کیفیت کیا ہے۔ میں آپ کو پسند کرتا تھا اور آپ میری زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہیں۔ اس سے بڑھ کر میرے لیے کچھ اور چیز اہم نہیں ہو سکتی۔ تیمور صاحب آپ یہی چاہتے تھے نا کہ میں آپ کی زندگی کا حصہ بن جاؤں۔ میں اس رشتے کے لیے رضامند ہوں۔ میں اس کے بارے میں کوئی بھی بات پھول میں نہیں کرنا چاہتی۔ آخرکار تیمور کو اس طرح کی باتیں سوچنے پر مجبور کر دیتی ہیں کہ ماہنور اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہے لیکن وہ دل سے آج بھی شرام سے ہی محبت کرتی ہے۔ لیکن یہ بات تیمور نہیں جانتا۔ تیمور کو یہی لگتا ہے کہ ماہنور خوشی سے اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہے لیکن وہ دل سے آج بھی شرام سے ہی محبت کرتی ہے۔ لیکن یہ بات تیمور نہیں جانتا۔ تیمور کو یہی لگتا ہے کہ ماہنور اور شاہرام ایک دوسرے سے کس حد تک محبت کرتے ہیں لیکن وہ ایک دوسرے سے اپنی محبت کا اظہار نہیں کر پاتے۔ یہی وجہ ہے کہ خود ہی تیمور ماہنور سے شادی کرنے سے انکار کر دے گا کیونکہ اس کے نزدیک ماہنور کی خوشیاں سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہیں۔ تو دوستو آپ کو ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے اپنی قیمتی آراء کے بارے میں ضرور ہوگا کہ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا مت۔ دوستو ڈرامہ سلجھانے جہاں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ تیمور ماہنور کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہتا ہے کہ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ آپ اس طرح میری خواہش کا احترام کریں گی۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ آپ کے ہاں کرنے کے بعد میرے دل کی کیفیت
कैफियत क्या है। मैं आपको पसंद करता था और आप मेरी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हैं। इससे बढ़कर मेरे लिए कुछ और चीज अहम नहीं हो सकती। तैमूर साहब, आप यही चाहते थे ना कि मैं आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाऊं। मैं इस रिश्ते के लिए रजामंद हूँ। मैं इसके बारे में कोई भी बात पूर्ण में नहीं करना चाहती। आखिरकार तैमूर को इस तरह की बातें सोचने पर मजबूर कर देती है कि महानूर उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तो तैयार है, लेकिन वो दिल से आज भी शराम से ही मोहब्बत करती है। लेकिन ये बात तैमूर नहीं जानता। तैमूर को यही लगता है कि महानूर खुशी से उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हुई है, लेकिन बहुत जल्द तैमूर को अंदाजा हो जाएगा कि महानूर और शाहराम एक दूसरे से किस हद तक मोहब्बत करते हैं, लेकिन वो एक दूसरे से अपनी मोहब्बत का इजहार नहीं कर पाते। यही वजह है कि खुद ही तैमूर महानूर से शादी करने से इनकार कर देगा, क्योंकि उसके नज़दीक महानूर की खुशियाँ सबसे ज़्यादा अहमियत रखती हैं। तो दोस्तों, आपको ड्रामा कैसा लग रहा है अपनी कीमती आरा के बारे में जरूर होगा कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना मत। दोस्तों, ड्रामा सिल जाने जहाँ की आने वाली एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि तैमूर महानूर का शुक्रिया अदा करते हुए कहता है कि मुझे अंदाजा नहीं था कि आप इस तरह मेरी ख्वाहिश का एहतराम करेंगी। मैं आपको बता नहीं सकता कि आपके हाँ करने के बाद मेरे दिल की कैफियत क्या है। मैं आपको पसंद करता था और आप मेरी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हैं। इससे बढ़कर मेरे लिए कुछ और चीज अहम नहीं हो सकती। तैमूर साहब, आप यही चाहते थे ना कि मैं आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाऊं। मैं इस रिश्ते के लिए रजामंद हूँ। मैं इसके बारे में कोई भी बात पूर्ण में नहीं करना चाहती। आखिरकार तैमूर को इस तरह की बातें सोचने पर मजबूर कर देती है कि महानूर उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तो तैयार है, लेकिन वो दिल से आज भी शराम से ही मोहब्बत करती है। लेकिन ये बात तैमूर नहीं जानता। तैमूर को यही लगता है कि महानूर खुशी से उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हुई है, लेकिन बहुत जल्द तैमूर को अंदाजा हो जाएगा कि महानूर और शाहराम एक दूसरे से किस हद तक मोहब्बत करते हैं, लेकिन वो एक दूसरे से अपनी मोहब्बत का इजहार नहीं कर पाते। यही वजह है कि खुद ही तैमूर महानूर से शादी करने से इनकार कर देगा, क्योंकि उसके नज़दीक महानूर की खुशियाँ सबसे ज़्यादा अहमियत रखती हैं। तो दोस्तों, आपको ड्रामा कैसा लग रहा है अपनी कीमती आरा के बारे में जरूर होगा कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना मत। दोस्तों, ड्रामा सिल जाने जहाँ की आने वाली एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि तैमूर महानूर का शुक्रिया अदा करते हुए कहता है कि मुझे अंदाजा नहीं था कि आप इस तरह मेरी ख्वाहिश का एहतराम करेंगी। मैं आपको बता नहीं सकता कि आपके हाँ करने के बाद मेरे दिल की कैफियत क्या है। मैं आपको पसंद करता था और आप मेरी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हैं। इससे बढ़कर मेरे लिए कुछ और चीज अहम नहीं हो सकती। तैमूर साहब, आप यही चाहते थे ना कि मैं आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाऊं। मैं इस रिश्ते के लिए रजामंद हूँ। मैं इसके बारे में कोई भी बात पूर्ण में नहीं करना चाहती। आखिरकार तैमूर को इस तरह की बातें सोचने पर मजबूर कर देती है कि महानूर उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तो तैयार है, लेकिन वो दिल से आज भी शराम से ही मोहब्बत करती है। लेकिन ये बात तैमूर नहीं जानता। तैमूर को यही लगता है कि महानूर खुशी से उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हुई है, लेकिन बहुत जल्द तैमूर को अंदाजा हो जाएगा कि महानूर और शाहराम एक दूसरे से किस हद तक मोहब्बत करते हैं, लेकिन वो एक दूसरे से अपनी मोहब्बत का इजहार नहीं कर पाते। यही वजह है कि खुद ही तैमूर महानूर से शादी करने से इनकार कर देगा, क्योंकि उसके नज़दीक महानूर की खुशियाँ सबसे ज़्यादा अहमियत रखती हैं। तो दोस्तों, आपको ड्रामा कैसा लग रहा है अपनी कीमती आरा के बारे में जरूर होगा कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना मत। दोस्तों, ड्रामा सिल जाने जहाँ की आने वाली एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि तैमूर महानूर का शुक्रिया अदा करते हुए कहता है कि मुझे अंदाजा नहीं था कि आप इस तरह मेरी ख्वाहिश का एहतराम करेंगी। मैं आपको बता नहीं सकता कि आपके हाँ करने के बाद मेरे दिल की कैफियत क्या है। मैं आपको पसंद करता था और आप मेरी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हैं। इससे बढ़कर मेरे लिए कुछ और चीज अहम नहीं हो सकती। तैमूर साहब, आप यही चाहते थे ना कि मैं आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाऊं। मैं इस रिश्ते के लिए रजामंद हूँ। मैं इसके बारे में कोई भी बात पूर्ण में नहीं करना चाहती। आखिरकार तैमूर को इस तरह की बातें सोचने पर मजबूर कर देती है कि महानूर उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तो तैयार है, लेकिन वो दिल से आज भी शराम से ही मोहब्बत करती है। लेकिन ये बात तैमूर नहीं जानता। तैमूर को यही लगता है कि महानूर खुशी से उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हुई है, लेकिन बहुत जल्द तैमूर को अंदाजा हो जाएगा कि महानूर और शाहराम एक दूसरे से किस हद तक मोहब्बत करते हैं, लेकिन वो एक दूसरे से अपनी मोहब्बत का इजहार नहीं कर पाते। यही वजह है कि खुद ही तैमूर महानूर से शादी करने से इनकार कर देगा, क्योंकि उसके नज़दीक महानूर की खुशियाँ सबसे ज़्यादा अहमियत रखती हैं। तो दोस्तों, आपको ड्रामा कैसा लग रहा है अपनी कीमती आरा के बारे में जरूर होगा कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना मत। दोस्तों, ड्रामा सिल जाने जहाँ की आने वाली एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि तैमूर महानूर का शुक्रिया अदा करते हुए कहता है कि मुझे अंदाजा नहीं था कि आप इस तरह मेरी ख्वाहिश का एहतराम करेंगी। मैं आपको बता नहीं सकता कि आपके हाँ करने के बाद मेरे दिल की कैफियत क्या है। मैं आपको पसंद करता था और आप मेरी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हैं। इससे बढ़कर मेरे लिए कुछ और चीज अहम नहीं हो सकती। तैमूर साहब, आप यही चाहते थे ना कि मैं आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाऊं। मैं इस रिश्ते के लिए रजामंद हूँ। मैं इसके बारे में कोई भी बात पूर्ण में नहीं करना चाहती। आखिरकार तैमूर को इस तरह की बातें सोचने पर मजबूर कर देती है कि महानूर उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तो तैयार है, लेकिन वो दिल से आज भी शराम से ही मोहब्बत करती है। लेकिन ये बात तैमूर नहीं जानता। तैमूर को यही लगता है कि महानूर खुशी से उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हुई है, लेकिन बहुत जल्द तैमूर को अंदाजा हो जाएगा कि महानूर और शाहराम
ایک دوسرے سے کس حد تک محبت کرتے ہیں لیکن وہ ایک دوسرے سے اپنی محبت کا اظہار نہیں کر پاتے۔ یہی وجہ ہے کہ خود ہی تیمور ماہنور سے شادی کرنے سے انکار کر دے گا کیونکہ اس کے نزدیک ماہنور کی خوشیاں سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہیں۔ تو دوستو آپ کو ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے اپنی قیمتی آراء کے بارے میں ضرور ہوگا کہ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا مت۔ دوستو ڈرامہ سل جانے جہاں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ تیمور ماہنور کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہتا ہے کہ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ آپ اس طرح میری خواہش کا احترام کریں گی۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ آپ کے ہاں کرنے کے بعد میرے دل کی کیفیت کیا ہے۔ میں آپ کو پسند کرتا تھا اور آپ میری زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہیں۔ اس سے بڑھ کر میرے لیے کچھ اور چیز اہم نہیں ہو سکتی۔ تیمور صاحب آپ یہی چاہتے تھے نا کہ میں آپ کی زندگی کا حصہ بن جاؤں۔ میں اس رشتے کے لیے رضامند ہوں۔ میں اس کے بارے میں کوئی بھی بات پھول میں نہیں کرنا چاہتی۔ آخرکار تیمور کو اس طرح کی باتیں سوچنے پر مجبور کر دیتی ہیں کہ ماہنور اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہے، لیکن وہ دل سے آج بھی شرام سے ہی محبت کرتی ہے۔ لیکن یہ بات تیمور نہیں جانتا۔ تیمور کو یہی لگتا ہے کہ ماہنور خوشی سے اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہوئی ہے، لیکن بہت جلد تیمور کو اندازہ ہو جائے گا کہ ماہنور اور شاہرام ایک دوسرے سے کس حد تک محبت کرتے ہیں لیکن وہ ایک دوسرے سے اپنی محبت کا اظہار نہیں کر پاتے۔ یہی وجہ ہے کہ خود ہی تیمور ماہنور سے شادی کرنے سے انکار کر دے گا کیونکہ اس کے نزدیک ماہنور کی خوشیاں سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہیں۔ تو دوستو آپ کو ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے اپنی قیمتی آراء کے بارے میں ضرور ہوگا کہ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا مت۔ دوستو ڈرامہ سل جانے جہاں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ تیمور ماہنور کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہتا ہے کہ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ آپ اس طرح میری خواہش کا احترام کریں گی۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ آپ کے ہاں کرنے کے بعد میرے دل کی کیفیت کیا ہے۔ میں آپ کو پسند کرتا تھا اور آپ میری زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہیں۔ اس سے بڑھ کر میرے لیے کچھ اور چیز اہم نہیں ہو سکتی۔ تیمور صاحب آپ یہی چاہتے تھے نا کہ میں آپ کی زندگی کا حصہ بن جاؤں۔ میں اس رشتے کے لیے رضامند ہوں۔ میں اس کے بارے میں کوئی بھی بات پھول میں نہیں کرنا چاہتی۔ آخرکار تیمور کو اس طرح کی باتیں سوچنے پر مجبور کر دیتی ہیں کہ ماہنور اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہے، لیکن وہ دل سے آج بھی شرام سے ہی محبت کرتی ہے۔ لیکن یہ بات تیمور نہیں جانتا۔ تیمور کو یہی لگتا ہے کہ ماہنور خوشی سے اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہوئی ہے، لیکن بہت جلد تیمور کو اندازہ ہو جائے گا کہ ماہنور اور شاہرام ایک دوسرے سے کس حد تک محبت کرتے ہیں لیکن وہ ایک دوسرے سے اپنی محبت کا اظہار نہیں کر پاتے۔ یہی وجہ ہے کہ خود ہی تیمور ماہنور سے شادی کرنے سے انکار کر دے گا کیونکہ اس کے نزدیک ماہنور کی خوشیاں سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہیں۔ تو دوستو آپ کو ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے اپنی قیمتی آراء کے بارے میں ضرور ہوگا کہ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا مت۔ دوستو ڈرامہ سل جانے جہاں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ تیمور ماہنور کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہتا ہے کہ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ آپ اس طرح میری خواہش کا احترام کریں گی۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ آپ کے ہاں کرنے کے بعد میرے دل کی کیفیت کیا ہے۔ میں آپ کو پسند کرتا تھا اور آپ میری زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہیں۔ اس سے بڑھ کر میرے لیے کچھ اور چیز اہم نہیں ہو سکتی۔ تیمور صاحب آپ یہی چاہتے تھے نا کہ میں آپ کی زندگی کا حصہ بن جاؤں۔ میں اس رشتے کے لیے رضامند ہوں۔ میں اس کے بارے میں کوئی بھی بات پھول میں نہیں کرنا چاہتی۔ آخرکار تیمور کو اس طرح کی باتیں سوچنے پر مجبور کر دیتی ہیں کہ ماہنور اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہے، لیکن وہ دل سے آج بھی شرام سے ہی محبت کرتی ہے۔ لیکن یہ بات تیمور نہیں جانتا۔ تیمور کو یہی لگتا ہے کہ ماہنور خوشی سے اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہوئی ہے، لیکن بہت جلد تیمور کو اندازہ ہو جائے گا کہ ماہنور اور شاہرام ایک دوسرے سے کس حد تک محبت کرتے ہیں لیکن وہ ایک دوسرے سے اپنی محبت کا اظہار نہیں کر پاتے۔ یہی وجہ ہے کہ خود ہی تیمور ماہنور سے شادی کرنے سے انکار کر دے گا کیونکہ اس کے نزدیک ماہنور کی خوشیاں سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہیں۔ تو دوستو آپ کو ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے اپنی قیمتی آراء کے بارے میں ضرور ہوگا کہ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا مت۔ دوستو ڈرامہ سل جانے جہاں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ تیمور ماہنور کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہتا ہے کہ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ آپ اس طرح میری خواہش کا احترام کریں گی۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ آپ کے ہاں کرنے کے بعد میرے دل کی کیفیت کیا ہے۔ میں آپ کو پسند کرتا تھا اور آپ میری زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہیں۔ اس سے بڑھ کر میرے لیے کچھ اور چیز اہم نہیں ہو سکتی۔ تیمور صاحب آپ یہی چاہتے تھے نا کہ میں آپ کی زندگی کا حصہ بن جاؤں۔ میں اس رشتے کے لیے رضامند ہوں۔ میں اس کے بارے میں کوئی بھی بات پھول میں نہیں کرنا چاہتی۔ آخرکار تیمور کو اس طرح کی باتیں سوچنے پر مجبور کر دیتی ہیں کہ ماہنور اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہے، لیکن وہ دل سے آج بھی شرام سے ہی محبت کرتی ہے۔ لیکن یہ بات تیمور نہیں جانتا۔ تیمور کو یہی لگتا ہے کہ ماہنور خوشی سے اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہوئی ہے، لیکن بہت جلد تیمور کو اندازہ ہو جائے گا کہ ماہنور اور شاہرام ایک دوسرے سے کس حد تک محبت کرتے ہیں لیکن وہ ایک دوسرے سے اپنی محبت کا اظہار نہیں کر پاتے۔ یہی وجہ ہے کہ خود ہی تیمور ماہنور سے شادی کرنے سے انکار کر دے گا کیونکہ اس کے نزدیک ماہنور کی خوشیاں سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہیں۔ تو دوستو آپ کو ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے اپنی قیمتی آراء کے بارے میں ضرور ہوگا کہ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا مت۔ دوستو ڈرامہ سل جانے جہاں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ تیمور ماہنور کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہتا ہے کہ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ آپ اس طرح میری خواہش کا احترام کریں گی۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ آپ کے ہاں کرنے کے بعد میرے دل کی کیفیت
कैफियत क्या है। मैं आपको पसंद करता था और आप मेरी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हैं। इससे बढ़कर मेरे लिए कुछ और चीज अहम नहीं हो सकती। तैमूर साहब, आप यही चाहते थे ना कि मैं आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाऊं। मैं इस रिश्ते के लिए रजामंद हूँ। मैं इसके बारे में कोई भी बात पूर्ण में नहीं करना चाहती। आखिरकार तैमूर को इस तरह की बातें सोचने पर मजबूर कर देती हैं कि महानूर उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तो तैयार है, लेकिन वो दिल से आज भी शराम से ही मोहब्बत करती है। लेकिन ये बात तैमूर नहीं जानता। तैमूर को यही लगता है कि महानूर खुशी से उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हुई है, लेकिन बहुत जल्द तैमूर को अंदाजा हो जाएगा कि महानूर और शाहराम एक दूसरे से किस हद तक मोहब्बत करते हैं, लेकिन वो एक दूसरे से अपनी मोहब्बत का इजहार नहीं कर पाते। यही वजह है कि खुद ही तैमूर महानूर से शादी करने से इनकार कर देगा, क्योंकि उसके नज़दीक महानूर की खुशियाँ सबसे ज़्यादा अहमियत रखती हैं। तो दोस्तों, आपको ड्रामा कैसा लग रहा है अपनी कीमती आरा के बारे में जरूर होगा कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना मत। दोस्तों, ड्रामा सिलसिले जहाँ की आने वाली एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि तैमूर महानूर का शुक्रिया अदा करते हुए कहता है कि मुझे अंदाजा नहीं था कि आप इस तरह मेरी ख्वाहिश का एहतराम करेंगी। मैं आपको बता नहीं सकता कि आपके हाँ करने के बाद मेरे दिल की कैफियत क्या है। मैं आपको पसंद करता था और आप मेरी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हैं। इससे बढ़कर मेरे लिए कुछ और चीज अहम नहीं हो सकती। तैमूर साहब, आप यही चाहते थे ना कि मैं आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाऊं। मैं इस रिश्ते के लिए रजामंद हूँ। मैं इसके बारे में कोई भी बात पूर्ण में नहीं करना चाहती। आखिरकार तैमूर को इस तरह की बातें सोचने पर मजबूर कर देती है कि महानूर उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तो तैयार है, लेकिन वो दिल से आज भी शराम से ही मोहब्बत करती है। लेकिन ये बात तैमूर नहीं जानता। तैमूर को यही लगता है कि महानूर खुशी से उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हुई है, लेकिन बहुत जल्द तैमूर को अंदाजा हो जाएगा कि महानूर और शाहराम एक दूसरे से किस हद तक मोहब्बत करते हैं, लेकिन वो एक दूसरे से अपनी मोहब्बत का इजहार नहीं कर पाते। यही वजह है कि खुद ही तैमूर महानूर से शादी करने से इनकार कर देगा, क्योंकि उसके नज़दीक महानूर की खुशियाँ सबसे ज़्यादा अहमियत रखती हैं। तो दोस्तों, आपको ड्रामा कैसा लग रहा है अपनी कीमती आरा के बारे में जरूर होगा कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना मत। दोस्तों, ड्रामा सिलसिले जहाँ की आने वाली एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि तैमूर महानूर का शुक्रिया अदा करते हुए कहता है कि मुझे अंदाजा नहीं था कि आप इस तरह मेरी ख्वाहिश का एहतराम करेंगी। मैं आपको बता नहीं सकता कि आपके हाँ करने के बाद मेरे दिल की कैफियत क्या है। मैं आपको पसंद करता था और आप मेरी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हैं। इससे बढ़कर मेरे लिए कुछ और चीज अहम नहीं हो सकती। तैमूर साहब, आप यही चाहते थे ना कि मैं आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाऊं। मैं इस रिश्ते के लिए रजामंद हूँ। मैं इसके बारे में कोई भी बात पूर्ण में नहीं करना चाहती। आखिरकार तैमूर को इस तरह की बातें सोचने पर मजबूर कर देती है कि महानूर उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तो तैयार है, लेकिन वो दिल से आज भी शराम से ही मोहब्बत करती है। लेकिन ये बात तैमूर नहीं जानता। तैमूर को यही लगता है कि महानूर खुशी से उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हुई है, लेकिन बहुत जल्द तैमूर को अंदाजा हो जाएगा कि महानूर और शाहराम एक दूसरे से किस हद तक मोहब्बत करते हैं, लेकिन वो एक दूसरे से अपनी मोहब्बत का इजहार नहीं कर पाते। यही वजह है कि खुद ही तैमूर महानूर से शादी करने से इनकार कर देगा, क्योंकि उसके नज़दीक महानूर की खुशियाँ सबसे ज़्यादा अहमियत रखती हैं। तो दोस्तों, आपको ड्रामा कैसा लग रहा है अपनी कीमती आरा के बारे में जरूर होगा कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना मत। दोस्तों, ड्रामा सिलसिले जहाँ की आने वाली एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि तैमूर महानूर का शुक्रिया अदा करते हुए कहता है कि मुझे अंदाजा नहीं था कि आप इस तरह मेरी ख्वाहिश का एहतराम करेंगी। मैं आपको बता नहीं सकता कि आपके हाँ करने के बाद मेरे दिल की कैफियत क्या है। मैं आपको पसंद करता था और आप मेरी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हैं। इससे बढ़कर मेरे लिए कुछ और चीज अहम नहीं हो सकती। तैमूर साहब, आप यही चाहते थे ना कि मैं आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाऊं। मैं इस रिश्ते के लिए रजामंद हूँ। मैं इसके बारे में कोई भी बात पूर्ण में नहीं करना चाहती। आखिरकार तैमूर को इस तरह की बातें सोचने पर मजबूर कर देती है कि महानूर उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तो तैयार है, लेकिन वो दिल से आज भी शराम से ही मोहब्बत करती है। लेकिन ये बात तैमूर नहीं जानता। तैमूर को यही लगता है कि महानूर खुशी से उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हुई है, लेकिन बहुत जल्द तैमूर को अंदाजा हो जाएगा कि महानूर और शाहराम एक दूसरे से किस हद तक मोहब्बत करते हैं, लेकिन वो एक दूसरे से अपनी मोहब्बत का इजहार नहीं कर पाते। यही वजह है कि खुद ही तैमूर महानूर से शादी करने से इनकार कर देगा, क्योंकि उसके नज़दीक महानूर की खुशियाँ सबसे ज़्यादा अहमियत रखती हैं। तो दोस्तों, आपको ड्रामा कैसा लग रहा है अपनी कीमती आरा के बारे में जरूर होगा कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना मत। दोस्तों, ड्रामा सिलसिले जहाँ की आने वाली एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि तैमूर महानूर का शुक्रिया अदा करते हुए कहता है कि मुझे अंदाजा नहीं था कि आप इस तरह मेरी ख्वाहिश का एहतराम करेंगी। मैं आपको बता नहीं सकता कि आपके हाँ करने के बाद मेरे दिल की कैफियत क्या है। मैं आपको पसंद करता था और आप मेरी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हैं। इससे बढ़कर मेरे लिए कुछ और चीज अहम नहीं हो सकती। तैमूर साहब, आप यही चाहते थे ना कि मैं आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाऊं। मैं इस रिश्ते के लिए रजामंद हूँ। मैं इसके बारे में कोई भी बात पूर्ण में नहीं करना चाहती। आखिरकार तैमूर को इस तरह की बातें सोचने पर मजबूर कर देती है कि महानूर उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तो तैयार है, लेकिन वो दिल से आज भी शराम से ही मोहब्बत करती है। लेकिन ये बात तैमूर नहीं जानता। तैमूर को यही लगता है कि महानूर खुशी से उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हुई है, लेकिन बहुत जल्द तैमूर को अंदाजा हो जाएगा कि महानूर और शाहराम
ایک دوسرے سے کس حد تک محبت کرتے ہیں لیکن وہ ایک دوسرے سے اپنی محبت کا اظہار نہیں کر پاتے۔ یہی وجہ ہے کہ خود ہی تیمور ماہنور سے شادی کرنے سے انکار کر دے گا کیونکہ اس کے نزدیک ماہنور کی خوشیاں سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہیں۔ تو دوستو آپ کو ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے اپنی قیمتی آراء کے بارے میں ضرور ہوگا کہ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا مت۔ دوستو ڈرامہ سل جانے جہاں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ تیمور ماہنور کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہتا ہے کہ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ آپ اس طرح میری خواہش کا احترام کریں گی۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ آپ کے ہاں کرنے کے بعد میرے دل کی کیفیت کیا ہے۔ میں آپ کو پسند کرتا تھا اور آپ میری زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہیں۔ اس سے بڑھ کر میرے لیے کچھ اور چیز اہم نہیں ہو سکتی۔ تیمور صاحب آپ یہی چاہتے تھے نا کہ میں آپ کی زندگی کا حصہ بن جاؤں۔ میں اس رشتے کے لیے رضامند ہوں۔ میں اس کے بارے میں کوئی بھی بات پھول میں نہیں کرنا چاہتی۔ آخرکار تیمور کو اس طرح کی باتیں سوچنے پر مجبور کر دیتی ہیں کہ ماہنور اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہے، لیکن وہ دل سے آج بھی شرام سے ہی محبت کرتی ہے۔ لیکن یہ بات تیمور نہیں جانتا۔ تیمور کو یہی لگتا ہے کہ ماہنور خوشی سے اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہوئی ہے، لیکن بہت جلد تیمور کو اندازہ ہو جائے گا کہ ماہنور اور شاہرام ایک دوسرے سے کس حد تک محبت کرتے ہیں لیکن وہ ایک دوسرے سے اپنی محبت کا اظہار نہیں کر پاتے۔ یہی وجہ ہے کہ خود ہی تیمور ماہنور سے شادی کرنے سے انکار کر دے گا کیونکہ اس کے نزدیک ماہنور کی خوشیاں سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہیں۔ تو دوستو آپ کو ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے اپنی قیمتی آراء کے بارے میں ضرور ہوگا کہ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا مت۔ دوستو ڈرامہ سل جانے جہاں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ تیمور ماہنور کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہتا ہے کہ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ آپ اس طرح میری خواہش کا احترام کریں گی۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ آپ کے ہاں کرنے کے بعد میرے دل کی کیفیت کیا ہے۔ میں آپ کو پسند کرتا تھا اور آپ میری زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہیں۔ اس سے بڑھ کر میرے لیے کچھ اور چیز اہم نہیں ہو سکتی۔ تیمور صاحب آپ یہی چاہتے تھے نا کہ میں آپ کی زندگی کا حصہ بن جاؤں۔ میں اس رشتے کے لیے رضامند ہوں۔ میں اس کے بارے میں کوئی بھی بات پھول میں نہیں کرنا چاہتی۔ آخرکار تیمور کو اس طرح کی باتیں سوچنے پر مجبور کر دیتی ہیں کہ ماہنور اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہے، لیکن وہ دل سے آج بھی شرام سے ہی محبت کرتی ہے۔ لیکن یہ بات تیمور نہیں جانتا۔ تیمور کو یہی لگتا ہے کہ ماہنور خوشی سے اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہوئی ہے، لیکن بہت جلد تیمور کو اندازہ ہو جائے گا کہ ماہنور اور شاہرام ایک دوسرے سے کس حد تک محبت کرتے ہیں لیکن وہ ایک دوسرے سے اپنی محبت کا اظہار نہیں کر پاتے۔ یہی وجہ ہے کہ خود ہی تیمور ماہنور سے شادی کرنے سے انکار کر دے گا کیونکہ اس کے نزدیک ماہنور کی خوشیاں سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہیں۔ تو دوستو آپ کو ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے اپنی قیمتی آراء کے بارے میں ضرور ہوگا کہ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا مت۔ دوستو ڈرامہ سل جانے جہاں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ تیمور ماہنور کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہتا ہے کہ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ آپ اس طرح میری خواہش کا احترام کریں گی۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ آپ کے ہاں کرنے کے بعد میرے دل کی کیفیت کیا ہے۔ میں آپ کو پسند کرتا تھا اور آپ میری زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہیں۔ اس سے بڑھ کر میرے لیے کچھ اور چیز اہم نہیں ہو سکتی۔ تیمور صاحب آپ یہی چاہتے تھے نا کہ میں آپ کی زندگی کا حصہ بن جاؤں۔ میں اس رشتے کے لیے رضامند ہوں۔ میں اس کے بارے میں کوئی بھی بات پھول میں نہیں کرنا چاہتی۔ آخرکار تیمور کو اس طرح کی باتیں سوچنے پر مجبور کر دیتی ہیں کہ ماہنور اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہے، لیکن وہ دل سے آج بھی شرام سے ہی محبت کرتی ہے۔ لیکن یہ بات تیمور نہیں جانتا۔ تیمور کو یہی لگتا ہے کہ ماہنور خوشی سے اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہوئی ہے، لیکن بہت جلد تیمور کو اندازہ ہو جائے گا کہ ماہنور اور شاہرام ایک دوسرے سے کس حد تک محبت کرتے ہیں لیکن وہ ایک دوسرے سے اپنی محبت کا اظہار نہیں کر پاتے۔ یہی وجہ ہے کہ خود ہی تیمور ماہنور سے شادی کرنے سے انکار کر دے گا کیونکہ اس کے نزدیک ماہنور کی خوشیاں سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہیں۔ تو دوستو آپ کو ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے اپنی قیمتی آراء کے بارے میں ضرور ہوگا کہ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا مت۔ دوستو ڈرامہ سل جانے جہاں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ تیمور ماہنور کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہتا ہے کہ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ آپ اس طرح میری خواہش کا احترام کریں گی۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ آپ کے ہاں کرنے کے بعد میرے دل کی کیفیت کیا ہے۔ میں آپ کو پسند کرتا تھا اور آپ میری زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہیں۔ اس سے بڑھ کر میرے لیے کچھ اور چیز اہم نہیں ہو سکتی۔ تیمور صاحب آپ یہی چاہتے تھے نا کہ میں آپ کی زندگی کا حصہ بن جاؤں۔ میں اس رشتے کے لیے رضامند ہوں۔ میں اس کے بارے میں کوئی بھی بات پھول میں نہیں کرنا چاہتی۔ آخرکار تیمور کو اس طرح کی باتیں سوچنے پر مجبور کر دیتی ہیں کہ ماہنور اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہے، لیکن وہ دل سے آج بھی شرام سے ہی محبت کرتی ہے۔ لیکن یہ بات تیمور نہیں جانتا۔ تیمور کو یہی لگتا ہے کہ ماہنور خوشی سے اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہوئی ہے، لیکن بہت جلد تیمور کو اندازہ ہو جائے گا کہ ماہنور اور شاہرام ایک دوسرے سے کس حد تک محبت کرتے ہیں لیکن وہ ایک دوسرے سے اپنی محبت کا اظہار نہیں کر پاتے۔ یہی وجہ ہے کہ خود ہی تیمور ماہنور سے شادی کرنے سے انکار کر دے گا کیونکہ اس کے نزدیک ماہنور کی خوشیاں سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہیں۔ تو دوستو آپ کو ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے اپنی قیمتی آراء کے بارے میں ضرور ہوگا کہ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا مت۔ دوستو ڈرامہ سل جانے جہاں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ تیمور ماہنور کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہتا ہے کہ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ آپ اس طرح میری خواہش کا احترام کریں گی۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ آپ کے ہاں کرنے کے بعد میرے دل کی کیفیت
कैफियत क्या है। मैं आपको पसंद करता था और आप मेरी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हैं। इससे बढ़कर मेरे लिए कुछ और चीज अहम नहीं हो सकती। तैमूर साहब, आप यही चाहते थे ना कि मैं आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाऊं। मैं इस रिश्ते के लिए रजामंद हूँ। मैं इसके बारे में कोई भी बात पूर्ण में नहीं करना चाहती। आखिरकार तैमूर को इस तरह की बातें सोचने पर मजबूर कर देती हैं कि महानूर उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तो तैयार है, लेकिन वो दिल से आज भी शराम से ही मोहब्बत करती है। लेकिन ये बात तैमूर नहीं जानता। तैमूर को यही लगता है कि महानूर खुशी से उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हुई है, लेकिन बहुत जल्द तैमूर को अंदाजा हो जाएगा कि महानूर और शाहराम एक दूसरे से किस हद तक मोहब्बत करते हैं, लेकिन वो एक दूसरे से अपनी मोहब्बत का इजहार नहीं कर पाते। यही वजह है कि खुद ही तैमूर महानूर से शादी करने से इनकार कर देगा, क्योंकि उसके नज़दीक महानूर की खुशियाँ सबसे ज़्यादा अहमियत रखती हैं। तो दोस्तों, आपको ड्रामा कैसा लग रहा है अपनी कीमती आरा के बारे में जरूर होगा कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना मत। दोस्तों, ड्रामा सिल जाने जहाँ की आने वाली एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि तैमूर महानूर का शुक्रिया अदा करते हुए कहता है कि मुझे अंदाजा नहीं था कि आप इस तरह मेरी ख्वाहिश का एहतराम करेंगी। मैं आपको बता नहीं सकता कि आपके हाँ करने के बाद मेरे दिल की कैफियत क्या है। मैं आपको पसंद करता था और आप मेरी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हैं। इससे बढ़कर मेरे लिए कुछ और चीज अहम नहीं हो सकती। तैमूर साहब, आप यही चाहते थे ना कि मैं आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाऊं। मैं इस रिश्ते के लिए रजामंद हूँ। मैं इसके बारे में कोई भी बात पूर्ण में नहीं करना चाहती। आखिरकार तैमूर को इस तरह की बातें सोचने पर मजबूर कर देती है कि महानूर उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तो तैयार है, लेकिन वो दिल से आज भी शराम से ही मोहब्बत करती है। लेकिन ये बात तैमूर नहीं जानता। तैमूर को यही लगता है कि महानूर खुशी से उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हुई है, लेकिन बहुत जल्द तैमूर को अंदाजा हो जाएगा कि महानूर और शाहराम एक दूसरे से किस हद तक मोहब्बत करते हैं, लेकिन वो एक दूसरे से अपनी मोहब्बत का इजहार नहीं कर पाते। यही वजह है कि खुद ही तैमूर महानूर से शादी करने से इनकार कर देगा, क्योंकि उसके नज़दीक महानूर की खुशियाँ सबसे ज़्यादा अहमियत रखती हैं। तो दोस्तों, आपको ड्रामा कैसा लग रहा है अपनी कीमती आरा के बारे में जरूर होगा कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना मत। दोस्तों, ड्रामा सिल जाने जहाँ की आने वाली एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि तैमूर महानूर का शुक्रिया अदा करते हुए कहता है कि मुझे अंदाजा नहीं था कि आप इस तरह मेरी ख्वाहिश का एहतराम करेंगी। मैं आपको बता नहीं सकता कि आपके हाँ करने के बाद मेरे दिल की कैफियत क्या है। मैं आपको पसंद करता था और आप मेरी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हैं। इससे बढ़कर मेरे लिए कुछ और चीज अहम नहीं हो सकती। तैमूर साहब, आप यही चाहते थे ना कि मैं आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाऊं। मैं इस रिश्ते के लिए रजामंद हूँ। मैं इसके बारे में कोई भी बात पूर्ण में नहीं करना चाहती। आखिरकार तैमूर को इस तरह की बातें सोचने पर मजबूर कर देती है कि महानूर उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तो तैयार है, लेकिन वो दिल से आज भी शराम से ही मोहब्बत करती है। लेकिन ये बात तैमूर नहीं जानता। तैमूर को यही लगता है कि महानूर खुशी से उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हुई है, लेकिन बहुत जल्द तैमूर को अंदाजा हो जाएगा कि महानूर और शाहराम एक दूसरे से किस हद तक मोहब्बत करते हैं, लेकिन वो एक दूसरे से अपनी मोहब्बत का इजहार नहीं कर पाते। यही वजह है कि खुद ही तैमूर महानूर से शादी करने से इनकार कर देगा, क्योंकि उसके नज़दीक महानूर की खुशियाँ सबसे ज़्यादा अहमियत रखती हैं। तो दोस्तों, आपको ड्रामा कैसा लग रहा है अपनी कीमती आरा के बारे में जरूर होगा कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना मत। दोस्तों, ड्रामा सिल जाने जहाँ की आने वाली एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि तैमूर महानूर का शुक्रिया अदा करते हुए कहता है कि मुझे अंदाजा नहीं था कि आप इस तरह मेरी ख्वाहिश का एहतराम करेंगी। मैं आपको बता नहीं सकता कि आपके हाँ करने के बाद मेरे दिल की कैफियत क्या है। मैं आपको पसंद करता था और आप मेरी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हैं। इससे बढ़कर मेरे लिए कुछ और चीज अहम नहीं हो सकती। तैमूर साहब, आप यही चाहते थे ना कि मैं आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाऊं। मैं इस रिश्ते के लिए रजामंद हूँ। मैं इसके बारे में कोई भी बात पूर्ण में नहीं करना चाहती। आखिरकार तैमूर को इस तरह की बातें सोचने पर मजबूर कर देती है कि महानूर उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तो तैयार है, लेकिन वो दिल से आज भी शराम से ही मोहब्बत करती है। लेकिन ये बात तैमूर नहीं जानता। तैमूर को यही लगता है कि महानूर खुशी से उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हुई है, लेकिन बहुत जल्द तैमूर को अंदाजा हो जाएगा कि महानूर और शाहराम एक दूसरे से किस हद तक मोहब्बत करते हैं, लेकिन वो एक दूसरे से अपनी मोहब्बत का इजहार नहीं कर पाते। यही वजह है कि खुद ही तैमूर महानूर से शादी करने से इनकार कर देगा, क्योंकि उसके नज़दीक महानूर की खुशियाँ सबसे ज़्यादा अहमियत रखती हैं। तो दोस्तों, आपको ड्रामा कैसा लग रहा है अपनी कीमती आरा के बारे में जरूर होगा कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना मत। दोस्तों, ड्रामा सिल जाने जहाँ की आने वाली एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि तैमूर महानूर का शुक्रिया अदा करते हुए कहता है कि मुझे अंदाजा नहीं था कि आप इस तरह मेरी ख्वाहिश का एहतराम करेंगी। मैं आपको बता नहीं सकता कि आपके हाँ करने के बाद मेरे दिल की कैफियत क्या है। मैं आपको पसंद करता था और आप मेरी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हैं। इससे बढ़कर मेरे लिए कुछ और चीज अहम नहीं हो सकती। तैमूर साहब, आप यही चाहते थे ना कि मैं आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाऊं। मैं इस रिश्ते के लिए रजामंद हूँ। मैं इसके बारे में कोई भी बात पूर्ण में नहीं करना चाहती। आखिरकार तैमूर को इस तरह की बातें सोचने पर मजबूर कर देती है कि महानूर उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तो तैयार है, लेकिन वो दिल से आज भी शराम से ही मोहब्बत करती है। लेकिन ये बात तैमूर नहीं जानता। तैमूर को यही लगता है कि महानूर खुशी से उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हुई है, लेकिन बहुत जल्द तैमूर को अंदाजा हो जाएगा कि महानूर और शाहराम
ایک دوسرے سے کس حد تک محبت کرتے ہیں لیکن وہ ایک دوسرے سے اپنی محبت کا اظہار نہیں کر پاتے۔ یہی وجہ ہے کہ خود ہی تیمور ماہنور سے شادی کرنے سے انکار کر دے گا کیونکہ اس کے نزدیک ماہنور کی خوشیاں سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہیں۔ تو دوستو آپ کو ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے اپنی قیمتی آراء کے بارے میں ضرور ہوگا کہ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا مت۔ دوستو ڈرامہ سلجھانے جہاں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ تیمور ماہنور کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہتا ہے کہ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ آپ اس طرح میری خواہش کا احترام کریں گی۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ آپ کے ہاں کرنے کے بعد میرے دل کی کیفیت کیا ہے۔ میں آپ کو پسند کرتا تھا اور آپ میری زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہیں۔ اس سے بڑھ کر میرے لیے کچھ اور چیز اہم نہیں ہو سکتی۔ تیمور صاحب آپ یہی چاہتے تھے نا کہ میں آپ کی زندگی کا حصہ بن جاؤں۔ میں اس رشتے کے لیے رضامند ہوں۔ میں اس کے بارے میں کوئی بھی بات پھول میں نہیں کرنا چاہتے۔ آخرکار تیمور کو اس طرح کی باتیں سوچنے پر مجبور کر دیتی ہیں کہ ماہنور اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہے، لیکن وہ دل سے آج بھی شرام سے ہی محبت کرتی ہے۔ لیکن یہ بات تیمور نہیں جانتا۔ تیمور کو یہی لگتا ہے کہ ماہنور خوشی سے اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہوئی ہے، لیکن بہت جلد تیمور کو اندازہ ہو جائے گا کہ ماہنور اور شاہرام ایک دوسرے سے کس حد تک محبت کرتے ہیں لیکن وہ ایک دوسرے سے اپنی محبت کا اظہار نہیں کر پاتے۔ یہی وجہ ہے کہ خود ہی تیمور ماہنور سے شادی کرنے سے انکار کر دے گا کیونکہ اس کے نزدیک ماہنور کی خوشیاں سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہیں۔ تو دوستو آپ کو ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے اپنی قیمتی آراء کے بارے میں ضرور ہوگا کہ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا مت۔ دوستو ڈرامہ سلجھانے جہاں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ تیمور ماہنور کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہتا ہے کہ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ آپ اس طرح میری خواہش کا احترام کریں گی۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ آپ کے ہاں کرنے کے بعد میرے دل کی کیفیت کیا ہے۔ میں آپ کو پسند کرتا تھا اور آپ میری زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہیں۔ اس سے بڑھ کر میرے لیے کچھ اور چیز اہم نہیں ہو سکتی۔ تیمور صاحب آپ یہی چاہتے تھے نا کہ میں آپ کی زندگی کا حصہ بن جاؤں۔ میں اس رشتے کے لیے رضامند ہوں۔ میں اس کے بارے میں کوئی بھی بات پھول میں نہیں کرنا چاہتے۔ آخرکار تیمور کو اس طرح کی باتیں سوچنے پر مجبور کر دیتی ہیں کہ ماہنور اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہے، لیکن وہ دل سے آج بھی شرام سے ہی محبت کرتی ہے۔ لیکن یہ بات تیمور نہیں جانتا۔ تیمور کو یہی لگتا ہے کہ ماہنور خوشی سے اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہوئی ہے، لیکن بہت جلد تیمور کو اندازہ ہو جائے گا کہ ماہنور اور شاہرام ایک دوسرے سے کس حد تک محبت کرتے ہیں لیکن وہ ایک دوسرے سے اپنی محبت کا اظہار نہیں کر پاتے۔ یہی وجہ ہے کہ خود ہی تیمور ماہنور سے شادی کرنے سے انکار کر دے گا کیونکہ اس کے نزدیک ماہنور کی خوشیاں سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہیں۔ تو دوستو آپ کو ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے اپنی قیمتی آراء کے بارے میں ضرور ہوگا کہ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا مت۔ دوستو ڈرامہ سلجھانے جہاں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ تیمور ماہنور کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہتا ہے کہ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ آپ اس طرح میری خواہش کا احترام کریں گی۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ آپ کے ہاں کرنے کے بعد میرے دل کی کیفیت کیا ہے۔ میں آپ کو پسند کرتا تھا اور آپ میری زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہیں۔ اس سے بڑھ کر میرے لیے کچھ اور چیز اہم نہیں ہو سکتی۔ تیمور صاحب آپ یہی چاہتے تھے نا کہ میں آپ کی زندگی کا حصہ بن جاؤں۔ میں اس رشتے کے لیے رضامند ہوں۔ میں اس کے بارے میں کوئی بھی بات پھول میں نہیں کرنا چاہتے۔ آخرکار تیمور کو اس طرح کی باتیں سوچنے پر مجبور کر دیتی ہیں کہ ماہنور اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہے، لیکن وہ دل سے آج بھی شرام سے ہی محبت کرتی ہے۔ لیکن یہ بات تیمور نہیں جانتا۔ تیمور کو یہی لگتا ہے کہ ماہنور خوشی سے اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہوئی ہے، لیکن بہت جلد تیمور کو اندازہ ہو جائے گا کہ ماہنور اور شاہرام ایک دوسرے سے کس حد تک محبت کرتے ہیں لیکن وہ ایک دوسرے سے اپنی محبت کا اظہار نہیں کر پاتے۔ یہی وجہ ہے کہ خود ہی تیمور ماہنور سے شادی کرنے سے انکار کر دے گا کیونکہ اس کے نزدیک ماہنور کی خوشیاں سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہیں۔ تو دوستو آپ کو ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے اپنی قیمتی آراء کے بارے میں ضرور ہوگا کہ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا مت۔ دوستو ڈرامہ سلجھانے جہاں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ تیمور ماہنور کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہتا ہے کہ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ آپ اس طرح میری خواہش کا احترام کریں گی۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ آپ کے ہاں کرنے کے بعد میرے دل کی کیفیت کیا ہے۔ میں آپ کو پسند کرتا تھا اور آپ میری زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہیں۔ لیکن وہ دل سے آج بھی شرام سے ہی محبت کرتی ہے۔ لیکن یہ بات تیمور نہیں جانتا۔ تیمور کو یہی لگتا ہے کہ ماہنور اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہے، لیکن وہ دل سے آج بھی شرام سے ہی محبت کرتی ہے۔ لیکن یہ بات تیمور نہیں جانتا۔ تیمور کو یہی لگتا ہے کہ ماہنور اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہے، لیکن وہ دل سے آج بھی شرام سے ہی محبت کرتی ہے۔ لیکن یہ بات تیمور نہیں جانتا۔ تیمور کو یہی لگتا ہے کہ ماہنور اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہے، لیکن وہ دل سے آج بھی شرام سے ہی محبت کرتی ہے۔ لیکن یہ بات تیمور نہیں جانتا۔ تیمور کو یہی لگتا ہے کہ ماہنور اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہے، اس سے بڑھ کر میرے لیے کچھ اور چیز اہم نہیں ہو سکتی۔ تیمور صاحب آپ یہی چاہتے تھے نا کہ میں آپ کی زندگی کا حصہ بن جاؤں۔ میں اس رشتے کے لیے رضامند ہوں۔ میں اس کے بارے میں کوئی بھی بات پھول میں نہیں کرنا چاہتے۔ آخرکار تیمور کو اس طرح کی باتیں سوچنے پر مجبور کر دیتی ہیں کہ ماہنور اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہے، لیکن وہ دل سے آج بھی شرام سے ہی محبت کرتی ہے۔ لیکن یہ بات تیمور نہیں جانتا۔ تیمور کو یہی لگتا ہے کہ ماہنور خوشی سے اس کی زندگی کا حصہ بننے کے لیے تیار ہوئی ہے، لیکن بہت جلد تیمور کو اندازہ ہو جائے گا کہ ماہنور اور شاہرام ایک دوسرے سے کس حد تک محبت کرتے ہیں لیکن وہ ایک دوسرے سے اپنی محبت کا اظہار نہیں کر پاتے۔ یہی وجہ ہے کہ خود ہی تیمور ماہنور سے شادی کرنے سے انکار کر دے گا کیونکہ اس کے نزدیک ماہنور کی خوشیاں سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہیں۔ تو دوستو آپ کو ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے اپنی قیمتی آراء کے بارے میں ضرور ہوگا کہ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا مت۔ دوستو ڈرامہ سلجھانے جہاں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ تیمور ماہنور کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہتا ہے کہ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ آپ اس طرح میری خواہش کا احترام کریں گی۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ آپ کے ہاں کرنے کے بعد میرے دل کی کیفیت
किया है। मैं आपको पसंद करता था और आप मेरी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हैं। इससे बढ़कर मेरे लिए कुछ और चीज अहम नहीं हो सकती। तैमूर साहब, आप यही चाहते थे ना कि मैं आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाऊं। मैं इस रिश्ते के लिए रजामंद हूँ। मैं इसके बारे में कोई भी बात पूर्ण में नहीं करना चाहती। आखिरकार तैमूर को इस तरह की बातें सोचने पर मजबूर कर देती हैं कि महानूर उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तो तैयार है, लेकिन वो दिल से आज भी शराम से ही मोहब्बत करती है। लेकिन ये बात तैमूर नहीं जानता। तैमूर को यही लगता है कि महानूर खुशी से उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हुई है, लेकिन बहुत जल्द तैमूर को अंदाजा हो जाएगा कि महानूर और शाहराम एक दूसरे से किस हद तक मोहब्बत करते हैं, लेकिन वो एक दूसरे से अपनी मोहब्बत का इजहार नहीं कर पाते। यही वजह है कि खुद ही तैमूर महानूर से शादी करने से इनकार कर देगा, क्योंकि उसके नज़दीक महानूर की खुशियाँ सबसे ज़्यादा अहमियत रखती हैं। तो दोस्तों, आपको ड्रामा कैसा लग रहा है अपनी कीमती आरा के बारे में जरूर होगा कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना मत